ब्यूरो चीफ हजरत ताज कृषि की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी मुल्तान का अवामुल नास के नाम पैगाम, लालच में ना आए, कहीं हनी ट्रैप ना हो जाएं। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी नामालूम नंबर से आई किसी खातून की कॉल अगवाकारों की चाल हो सकती है। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी शादी, सुस्ती, गाड़ी और ट्रैक्टर वगैरह की खरीदारी के लालच में कच्चे के इलाके और सिंध का सफ़र सोच समझ कर करें। ऐसे किसी काम से कच्चे या सिंध जाना ज़रूरी हो तो मुतलका या नज़दीकी पुलिस स्टेशन से तस्दीक कर लें। और कच्चे के डाकू अगवा करके आपको फैमिली से तावान तलब करते हैं, मुहतात रहें, महफूज रहें। कैप्टन मोहम्मद सुहेल चौधरी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये एक पब्लिक सर्विस मैसेज है जो कि मैं बहैसियत पुलिस अफसर तमाम आवाम के लिए एजुकेशन के लिए बता रहा हूँ कि रिसेंटली ये देखा गया है कि हनी ट्रैप के बहुत सारे इंसिडेंट्स बहुत सारे पंजाब में, पंजाब के बाहर बहुत सारे सूबों में नज़र आ रहे हैं, देखे जा रहे हैं। हनी ट्रैप की इशू क्या है? हनी ट्रैप एक क्या फिनोमेना है? बेसिकली लोग किसी भी तरह आवाम को, सादा लोग आवाम को लालच देकर, उसमें दो तरह के लालच होते हैं, किसी खातून से बात कराकर, कोई शादी का झांसा देकर या कोई और इस तरह के राब्ते करके अपने पास बुलाना, या एक और फिनोमेना देखा गया है कि प्रॉपर्टी की सेल परचेज़, ज़मीन की सेल परचेज़, कोई गाड़ी सस्ती देना, कोई ट्रैक्टर सस्ता देना, या कोई ऐसा ऐड शो किया जाता है कि जिसमें कहा जाता है कि एक खातिर खा विजिबल किस्म की कमी जो है वो रेट में है और उसके लिए उनको बुलाया जाता है। मैं बहैसियत पंजाब के एक पुलिस ऑफिसर के आपको ये बताऊंगा कि ये केसेस नॉर्मली आउट ऑफ प्रोविंस किए जा रहे हैं, लेकिन उनको पंजाब के लोगों को बुलाया जा रहा है पंजाब के नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट में, जो बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट हैं, जिनमें रहीम यार खान है या उसके और हमारे बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट है। जब उनको बुलाया जाता है तो उनको ये लालच दी जाती है कि आप किसी को अपनी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करेंगे, आप हमारे पास आएँ, फ़लाँ जगह आपको फ़लाँ शख्स पिक कर लेगा, वो ले आएगा। उसके बाद वो प्रोविंस की बाउंड्री को क्रॉस कर लेते हैं और ऐसे एरिया में चले जाते हैं जिनमें कि एट टाइम्स पुलिस की इतनी एक्सेस नहीं होती। फिर उसके बाद फैमिली से रब्ता किया जाता है और अगवा बराए तावान का एक क्लासिक केस सामने आता है। बहुत सारी कोशिशें बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट्स ने की हैं, रहीम यार खान में बहुत सारी कोशिशें की गई हैं कि पब्लिक सर्विस मैसेज दिया जाए, अवेयरनेस दी जाए, गाड़ियों में जाके लोगों को बताया जाए कि कोई भी ऐसे लोग जिनको कि इस तरह का ये झांसा दिया गया है वो आम लोगों की बातों में ना आए। मैं इस पब्लिक सर्विस मैसेज के थ्रू आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि किसी भी ऐसे एडवर्टाइजमेंट को, किसी भी ऐसे राब्ते को एक तो डिस्करेज करें। दूसरी बात है वो कॉल्स, वो टेलीफोन नंबर्स जिनसे आपका राब्ता किया जा रहा है, लाजमन अपने करीबी पुलिस स्टेशन पे जाएं, उनको बताएं कि मुझे इस राब्ते से अननोन नंबर से कॉल आ रही हैं, मुझे ये बताया जा रहा है, मुझे ये ऐड दिया जा रहा है। अगर इसके से भी आगे आप बढ़ जाते हैं तो इवन अगर आपको उन डिस्ट्रिक्ट में जो बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर भेजा जा रहा है, तो फॉर एग्जाम्पल मैं रहीम यार खान की बात करूँगा, सादकाबाद हमारा इलाका है, वहाँ पर बात करूँगा, तो वहाँ पर भी जाने के बाद आप करीब 3 पुलिस स्टेशन में पहले ज़रूर जाएं, वहाँ पर जाके वेरीफाई करें क्या ये ट्रैक्टर, क्या ये गाड़ी, क्या ये लैंड मुझे इतनी फ्री ऑफ कॉस्ट या इतनी कम कीमत में दी जा रही है। बिकॉज जब ये चीज़ हो जाती है तो हमारे लिए यहाँ से टीम्स को भेजना, उनको रिकवर करवाना एक बहुत लंबा प्रोसेस होता है। रिकवरी 100% हो जाती है, लेकिन फैमिली जिस अज़ियत से गुजरती है, जो तावान दिया जाता है, उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। तो मेरी इस वीडियो पैगाम के थ्रू तमाम लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि इस हनी ट्रैप या अगवा बैतावान के जो क्लासिक केसेस से हटकर ये जो एक फिनोमेना है, उनके लिए आप पुलिस की मदद करें, पुलिस की मदद लें और अपने जो भी अननोन नंबर से या एडवर्टीजमेंट आ रही है आप उनको वेरीफाई पुलिस के कराएं। पुलिस के खिदमत मराकज़ बने हो, पुलिस के थाने आपकी खिदमत के लिए 24 घंटे हेल्पलाइंस हमारी ऑन है, आप इसका भरपूर यूज़ करें। थैंक यू वेरी मच। ब्यूरो चीफ हजरत ताज कृषि की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद शहर का मरकजी कब्रिस्तान नूर शाह लावारस हो गया। लावारस कब्रिस्तान की देखभाल करने वाला कोई नहीं। मेन गली अरसाई दराज से टूट फूट का शिकार। स्ट्रीट लाइट्स का निज़ाम गैर फाल। जनाजा लेकर आने वालों को शदीद परेशानी का सामना। अवामी समाजी हलकों, सिविल सोसाइटी के लोगों और शहरियों का MNA सैयद अब्दुल कादर गिलानी, MPA मियाँ अयाज अहमद बोदला, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान, असिस्टेंट कमिश्नर शुजाबाद सोरठ मुबशर से मरकजी कब्रिस्तान नूर शाह की मेन गली तामीर कराने और स्ट्रीट लाइट्स लगवाने का मुतालबा।
شجاباد مرکزی قبرستان نورشاہ کی مین گلی عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کے باعث مرکزی قبرستان کی مین گلی میں بڑے بڑے گڑھے پڑ گئے۔ مرکزی قبرستان کی مین گلی میں اسٹریٹ لائٹس کا ناقص نظام ہونے کے اندھیرے نے ڈیرے ڈال دیے۔ مرکزی قبرستان میں جنازہ لے کر آنے والوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر کے زیر صدارت پروموشنل بورڈ کا اجلاس سٹی پولیس آفیسر اور ضلعی پولیس افسران کی بھی شرکت 20 ہیڈ کانسٹیبل، 20 اسسٹنٹ سب انسپکٹر اور 10 سب انسپکٹر بنائے گئے۔ میرٹ سینیارٹی لسٹ کے مطابق اور اچھے سروس ریکارڈ کے حامل پولیس افسران کو اگلے عہدوں پر ترقی دے دی گئی ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ محمد سہیل چودھری ملتان ریجن، وہاڑی، خانیوال اور لودھراں کے 50 پولیس افسران کو پروموٹ کر دیا گیا۔ پروموشن بورڈ کے چیئرمین محمد سہیل چودھری، جبکہ سٹی پولیس آفیسر صادق علی ڈوگر، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی منصور امان، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر خانیوال اسماعیل کھاڑک اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر لودھراں کامران ممتاز نے بطور ممبر بورڈ میں موجود تھے، جن کی متفقہ منظوری اور میرٹ پر پورا اترنے والے پولیس افسران کی ترقی کی منظوری دی۔ سال 2025 کے پہلے بورڈ میں 20 کانسٹیبلز کو ہیڈ کانسٹیبلز، 20 ہیڈ کانسٹیبل کو سب انسپکٹر اور 10 اسسٹنٹ سب انسپکٹر کو سب انسپکٹر کے عہدوں پر ترقی دے دی گئی، جو سال 2025 کا پہلا بورڈ ہے۔ نشان منزل سٹی اسکول کنجوانی میں فن فیئر فیسٹیول پروگرام کا انعقاد ہوا، جس میں بچوں اور بچیوں اور ان کی فیملیز نے بھرپور شرکت کی۔ فن فیئر فیسٹیولز میں بچوں کے لیے اسکول انتظامیہ کی جانب سے بہترین انتظامات کیے گئے۔ اسکول میں بچوں کے لیے بہترین جھولے لگوائے گئے، کھانے پینے کے اسٹال لگوائے گئے۔ اس کے علاوہ بچوں نے بہترین پینٹنگ بھی تیار کی، پوئٹری، ڈرائنگ، نمائش، ماڈلز اور آہر میں قوالی کا بہترین پروگرام کیا گیا۔ بچوں کی فیملیز نے بڑی تعداد میں اس پروگرام میں شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ اسکول ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ اسکول کے اساتذہ کرام، اسکول کی انتظامیہ انتہائی اچھے انسان ہیں اور اسکول کی تعلیم کا معیار بھی بہت اچھا ہے۔ تقریب میں چیف ایگزیکٹو چودھری محمد ابرار عالم، ایگزیکٹو ڈائریکٹر محمد نعمان قادر، اکیڈمک ڈائریکٹر ذوالقرنین یعقوب ایڈمن، مینیجر حافظ محمد عمران اور دیگر فیمیل سٹاف نے بھرپور شرکت کی۔ سیکیورٹی کے بہترین انتظام کیے گئے، پارک اور گراؤنڈ میں ثقافتی پروگرام بھی کیے گئے۔ ہمارا نمائندہ شاہد اقبال کھچی اس وقت وہاں پر موجود ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ جی شاہد، بتائیے گا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہمارے اون نیوز کے نمائندے صابر حسین گمن کی رپورٹ کے مطابق محمد افضل ملک سابقہ ایم سی جنرل کونسلر، جس کی دن رات محنت سے آج 12 دن کے بعد گورنمنٹ اسکول کیڑا منڈی والا ٹرانسفر کی بجلی آن ہو جائے گی، اور ان کا کہنا ہے جن لوگوں کے بقایا جات رہتے ہیں وہ بھی کلیئر کروا دیں، ان کی بھی لائٹ انشاءاللہ منڈے والے دن آ جائے گی۔ جی صابر حسین گمن، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں صفدر آباد کے ایری کیڑا منڈی گورنمنٹ اسکول کے پاس موجود ہوں، جہاں پر 10 دن پہلے وابڈا کی طرف سے کنیکشن کاٹ گیا تھا۔ ابھی ہمارے ساتھ افضل ملک موجود ہیں، ان کی کوشش بھرپور رنگ لے آئی ہے۔ ابھی ہم ان سے بات کرتے ہیں، تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ کیڑا منڈی گورنمنٹ اسکول کی لائٹ آن ہو جائے گی۔ جی میں کیڑا منڈی صفدر آباد کا جنرل کونسلر سابقہ کونسلر ہوں۔ یہ جو میرے علاقے کی کیڑا منڈی کی جو لائٹ ہے نا، یہ جو وابڈا نے رینجر کے ساتھ مل کے آپریشن کیا تھا بہت بڑا، وہ آپریشن اس لیے کیا تھا کہ ان لوگوں کے جو بقایا جات تھے وہ لوگ ادا نہیں کر رہے تھے۔ ابھی میں نے رات دن ایک کر کے جو بقایا جات اس ٹرانسفارمر کے تھے وہ میں نے گھر گھر جا کے ہر آدمی کے پاس جا کے اس کے منت سماجت کی کہ یار خدا کے لیے یہ بل پے کرو۔ پھر ہم نے یہ سارے بل پے کیے۔ آج انشاءاللہ تعالیٰ میں نے پورے جو اس ٹرانسفارمر کے اوپر بل بنتے تھے وہ سارے بل میں نے پے کروا دیے ہیں، اور آج انشاءاللہ تعالیٰ وابڈا نے مجھے یقین دہانی کرائی تھی کہ آج آپ کے ٹرانسفارمر کی بجلی چلا دیں گے، اور اس ٹائم یہ جو وابڈا کے ملازم ہیں وہ میرے پاس آ چکے ہیں۔ تقریباً 5 منٹ یا 10 منٹ کے بعد میرے وابڈا کی بجلی انشاءاللہ چل جائے گی۔ اور سب سے میری ریکویسٹ ہے کہ جنہوں نے بجلی کے بل ادا نہیں کیے وہ بھی اپنے اپنے ٹرانسفارمر کے بل ادا کریں، ان کی بھی چل جائے گی۔ اور دوسرا ٹرانسفارمر ہے یہ جو ہمارا مسجد عائشہ صدیقہ کے پاس ہے، پیپسی والی گلی میں، انشاءاللہ تعالیٰ منڈے کے دن اس کے بھی بل انشاءاللہ کلیئر ہو جائیں گے، تو منڈے کے دن کوشش کریں گے کہ اس کی بھی لائٹ انشاءاللہ چل جائے گی۔
जी, अफजल मलिक का कहना है कि मेरी पूरी कोशिश और मेरी मेहनत दिन रात मैंने एक करके सफदराबाद कीड़ा मंडी स्कूल की लाइट थोड़ी देर बाद ऑन हो जाएगी। और उनका ये भी कहना है कि जो डिफ़ाल्टर हजरात हैं जिनके अभी बकाया क्लियर नहीं हुए, वो जल्द से जल्द अपने बकाया क्लियर करें, उनकी लाइट इंशाल्लाह मंडे वाले दिन आ जाएगी। कैमरामैन राना काशिफ के साथ साबिर हुसैन गुमन, ऑन न्यूज़ सफदराबाद। अब रुख करते हैं गोडकी का हमारे नुमाइंदे अली रज़ा सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक रोंती कच्चा में पुलिस और रेंजर्स की मुश्तरका कार्रवाइयों में शर गैंग के खिलाफ बड़ी कामयाबी हासिल। ऑपरेशन एसएसपी गोडकी डॉक्टर समीला सोमरो और रेंजर्स के विंग कमांडर की सरबराही में किया जा रहा है। पुलिस, रेंजर्स और डाकुओं के दरमियान जदीद असला से फायरिंग। डाकुओं ने घेरा तंग होता देख कर ठिकाने छोड़कर फरार होने में कामयाब। पुलिस और रेंजर्स ने ठिकानों का मुहासरा करके सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। एक डाकू गिरफ्तार जबकि 3 डाकू जख्मी समेत बड़ी तादाद में असला बरामद शुदा असला में 4 क्लैशनकोफ, बमा, मैगजीन, सैकड़ों गोलियां और एक ट्रैक्टर, टोपियां, मोबाइल शामिल हैं। डाकुओं के ठिकाने को मसमार और नजर आतिश कर दिया गया। खानका डोगरा शहर और गिरदोनवाह में मोटरसाइकिल चोर गैंग बेकाबू हो गया। एक ही हफ्ते में चोर 2 मोटरसाइकिल चोरी करके ले गई। मोहल्ला मोहम्मदपुर का गरीब मेहनतकश अरसलान घर के बाहर मोटरसाइकिल खड़ी करके मस्जिद में होने वाले ख़त्मे शरीफ में शिरकत के लिए वापस आया तो नामलूम चोर मोटरसाइकिल चोरी करके ले गए थे। जबकि दूसरी वारदात में मोहल्ला करीमाबाद का रहायशी अख्तर अली मस्जिद में नमाज पढ़ के वापस आया तो मस्जिद के बाहर खड़ी मोटरसाइकिल गायब हो गई थी। नामलूम चोरों के खिलाफ मुतासरा अफराद ने तहरीर दरख्वास्त दे दी। मोटरसाइकिल चोरी की बढ़ती हुई वारदातों ने शहरियों के नाक में दम कर रखा है, जबकि पुलिस मोटरसाइकिल चोर गैंग को पकड़ने में मुकम्मल नाकाम हो गई है। शहरियों ने डीपीओ शेखुपुरा से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। सऊदी अरब से मियां मोहसन की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के साहली शहर जद्दा में मेड इन पाकिस्तान नुमाइश का इनेकाद किया गया, जिसमें 137 पाकिस्तानी कंपनियों ने शिरकत करके स्टॉल लगाए। नुमाइश में पाकिस्तानी और सऊदी ताजरों ने भरपूर शिरकत की और अपनी दिलचस्पी का इजहार किया। जद्दा में मेड इन पाकिस्तान के अनवान से पाकिस्तान की पहली सिंगल कंट्री नुमाइश का इनेकाद किया गया। ये तकरीब पाकिस्तान की मशरकी वस्ता से जुड़ने की हिकमत अमली में एक संगे मील है। नुमाइशी तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान के वजीर तिजारत जाम कमाल ने खिताब करते हुए बताया कि हम सऊदी अरब के साथ अपने इक्तिसादी ताल्लुकात को बढ़ाने के लिए पुरअज़म हैं। मेड इन पाकिस्तान नुमाइश में मुख्तलिफ सनतों की मसनूआत को एक वसी नुमाइश सामने आई है, जिसमें खेलों का सामान, टेक्सटाइल, खुराक, तामीराती मवाद, बासमती चावल और जदीद तरीन जराही के आलात तक पाकिस्तानी मसनूआत महारत, विरसे और बेहतरीन होने के जज्बे की अलामत है। सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफ़ीर अहमद फ़ारूक ने तकरीब में मेहमानों का खैर मकदम किया और मेड इन पाकिस्तान नुमाइश के इनेकाद पर सऊदी क़यादत के ताउन का शुक्रिया अदा किया। ननगर पार्कर हमारे नुमाइंदे गुलाम मोहम्मद दिल की रिपोर्ट के मुताबिक GDA रहनुमा अरबाब अनवर जब्बार का ननगर पार्कर के मुख्तलिफ दहात का दौरा। GDA के रहनुमा अरबाब अनवर जब्बार ने ननगर पार्कर के मुख्तलिफ दहात का दौरा किया। मुख्तलिफ मकामात पर अमवात पर इनके लवाहिकीन से ताज़ियत की और मुख्तलिफ चाय पार्टियों में शिरकत भी की। ननगर पार्कर GDA रहनुमा अरबाब अनवर जब्बार थर पार्कर के तहसील ननगर पार्कर मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ दहात पे अपने साथियों के हमरा जाकर मुख्तलिफ अमवात पे इनके लवाहिकीन से ताज़ियत की और मुख्तलिफ मकामात पे दी गई चाय पार्टियों में शिरकत भी की। उन्होंने गाँव वागे वेरी में गुलाम अली नेहड़ी की तरफ से दी गई चाय पार्टी में शिरकत की। गाँव खीरा ढिठा में साबिक यूसी नाज़म ठारू खान डिठू की वालदा के इंतकाल पर ताज़ियत की। गाँव और खमार में हजम बरादरी के पास ताज़ियत की। गाँव वरनहार में समा बरादरी से ताज़ियत की। गाँव चोटल में इसहाक राजड़ की अदादत की। गाँव खरोड़ो दिल में नवाज दिल की वफात पर इनके लवाहिकीन से ताज़ियत की। गाँव गोंडी समा में समा बरादरी की दी हुई चाय पार्टी में शिरकत की। गाँव कासर में राजपूत बरादरी की तरफ से दी गई चाय पार्टी में शिरकत की। गाँव कासर में राजपूत बरादरी की शादी तकरीब में शिरकत की। इम्तियाज़ मीर की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। जामशोरो उर्स मुबारक हज़रत कलंदर लाल शहबाज रहमतुल्लाह पर इंतज़ामात के हवाले से आला सतही इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में कमिश्नर हैदराबाद बिलाल मेमन, डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैदराबाद रेंज तारक रज़ाक दहारी जो,
ڈپٹی کمشنر جامشورو غضنفر علی قادری، SSP جامشورو ظفر صدیق چھانگا سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں حضرت قلندر لال شہباز رحمۃ اللہ کے 773ویں عرس مبارک کے حوالے سے تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ میلے کے 3 روزہ تقریبات کے دوران 15 سے 20 لاکھ زائرین کی آمد متوقع ہے۔ اجلاس میں سیکیورٹی سمیت تمام تر انتظامات کو حتمی شکل دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے 5000 پولیس افسران اور اہلکار مقرر کیے جائیں گے۔ 3 روزہ عرس مبارک کی تقریبات کو حتمی شکل دینے کے لیے اجلاس میں فیصلے کیے گئے۔ 3 روزہ عرس مبارک پر آنے والے زائرین کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ درگاہ قلندر لال شہباز اور سیون شہر کو CCTV کیمراز کی مدد سے ہر آنے والے زائرین اور گاڑیوں پر نظر رکھی جائے گی۔ امتیاز میڈ کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ کوٹری پولیس کی مخفی اطلاع پر بروقت کارروائی، موٹر سائیکلز چوری کرنے والے گروپ کے 2 کارندے گرفتار، 6 موٹر سائیکلز برآمد، مقدمہ درج۔ SSP جامشورو ظفر صدیق چھانگا کے احکامات کی روشنی میں کوٹری پولیس کی جانب سے کارروائی کا سلسلہ جاری۔ DSP کوٹری شاہ نواز جوکیو اور SHO کوٹری انسپکٹر ممتاز تھیبو کی سربراہی میں کارروائی کرتے ہوئے 2 موٹر سائیکل چور ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان میں ایک غلام رسول عرف سمیر عرف مشکی ولد محمد علی، دانش ولد بہارو جوہان سکنہ بڈل شاہ محلہ کوٹری شامل ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی ملیر سے عمران علی کی رپورٹ کے مطابق گلشن حدید کا تاجر انویسٹیگیشن پولیس کے خلاف پھٹ پڑا، 38 دن گزر گئے ہیں، کوئی تفتیش نہیں، تاجر سہیل شیخ۔ 1 جنوری کو میرے موبائل شاپ پر ڈکیتی کی واردات کی گئی، کوئی تفتیش نہیں کی گئی۔ گزشتہ رات پولیس مقابلے میں گرفتار ملزم کی شناخت کر رہا ہوں، اسٹیل ٹاؤن انویسٹیگیشن پولیس نے تھانے سے باہر نکال دیا، لگتا ہے انویسٹیگیشن پولیس ملزمان کو بچانا چاہتی ہے۔ تاجر السلام علیکم، میرا نام سہیل احمد ہے۔ گلشن حدید فیز 2 میں میری شاپ ہے۔ 1/1/2025 کو میری ڈکیتی ہوئی تھی، اس کو تقریباً 1 مہینہ 8 دن گزر گیا ہے، ابھی تک ہمارے جو بندے نہیں ملے ہیں ان کو۔ ہمارا تقریباً 18 سے 20 لاکھ روپیہ وہاں سے ڈکیتی ہوئی ہے ہماری دکان سے۔ میری DIG سندھ پولیس SSP صاحب کو ریکویسٹ ہے کہ میرے سے انصاف کیا جائے، اور کل ڈکیتی میں 2 واردات میں 2 ملزم بھی پکڑے ہوئے ہیں، جنہوں نے اعتراف بھی کیا ہے کہ ہم نے ڈکیتی کی ہے، اس کے باوجود بھی میرے کو کوئی رسپانس نہیں مل رہا ہے۔ SI کے پاس میں جا رہا ہوں، پولیس کے پاس جا رہا ہوں، پولیس سے کوئی بھی رسپانس میرے کو نہیں مل رہا ہے۔ جو بھی ہو سکے مجھ سے، میرے غریب سے میرا جو حق ہے چھینا گیا ہے وہ میرے کو ملنا چاہیے۔ گزشتہ روز جو ڈکیت پکڑے گئے ہیں وہ آپ پہچانتے ہیں کہ وہ آپ کی ڈکیتی میں ملوث؟ جی ہاں، وہ بالکل CCTV اس کی موجود ہے میرے پاس، اس نے خود اعتراف کیا ہے تو ہم نے ڈکیتی کی ہے، اور میں نے آج پولیس سے تعاون کیا ہے، اس کو بولا ہے بھائی ہمارا جو مال ہے کہاں ہے، اس نے بولا ہے یار انہوں نے مال سیل کر دیا ہے۔ کوئی پولیس والا کیسے بات کرتا ہے، کوئی کیسے بات کرتا ہے، میرے کو پتا نہیں، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو یہ کیا انصاف ہے، یہ کیا ہمارے سے کر رہے ہیں۔ ان ڈکیتوں کی آپ کے کیس میں کیوں جو ہے ابھی تک جو ہے وہ گرفتاری نہیں ڈالی گئی؟ پولیس کا موقف کیا ہے اس معاملے میں؟ پولیس کا سر وہ کہہ رہے ہیں تو ہمارے کو کچھ پتا نہیں ہے، ہم جو بندے پکڑ گئے ہیں وہ نہیں مان رہے ہیں، وہ ہمارے پاس CCTV موجود ہے، وہ کہہ رہے ہیں ابھی ہم نے یہ ڈکیتی بھی کی ہے، ہر چیز ہمارے پاس شورٹی ہے، یہی بندے ہیں جس نے ڈکیتی کی ہے۔ اچھا، مطلب پولیس کا آپ کو کوئی رسپانس نہیں؟ کوئی بھی رسپانس نہیں مل رہا ہے، پولیس کا کوئی بھی رسپانس نہیں ہے، نہیں کوئی SIO تعاون کر رہا ہے، نہیں کوئی IO کو تعاون کر رہا ہے، نہیں کوئی پولیس والے تعاون کر رہے ہیں۔ میں جا کے میں تھک گیا ہوں، مہربانی کر کے میرے IG سندھ پولیس کو گزارش ہے کہ میرے غریب سے انصاف کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان نذیر کی رپورٹ کے مطابق تھانہ سٹی A ڈویژن بہاول نگر پولیس کی بڑی کارروائی، خطرناک اشتہاری سمیت 2 ملزمان گرفتار۔ تھانہ سٹی A ڈویژن پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے ایک کیٹیگری کے خطرناک اشتہاری ملزم سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان ڈکیتی اور چوری کی متعدد وارداتوں میں مطلوب تھے۔ گرفتار ملزمان کے قبضہ سے لاکھوں روپے مالیت کا مسروقہ سامان برآمد کیا گیا، جس میں چوری شدہ موٹر سائیکلز، نقدی اور ناجائز اسلحہ شامل ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف جاری کریک ڈاؤن کا حصہ ہے۔ عوام کی جان و مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کے خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی۔
ٹنڈوباگو سے رپورٹ شہزاد میمن۔ ٹنڈوباگو میں جساف جسکم شہید بشیر خان قریشی گروپ کی جانب سے سندھو دریا سے نکالنے والے غیر قانونی 6 کنالوں کے خلاف جمالی CNG پمپ سے نیشنل پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کو خطاب کرتے ہوئے صدام چانڈیو، سجاد شاہ، عامر سمو، طفیل جمالی، سلیمان جروار، مقصود احمد زور اور دیگر کا کہنا تھا کہ سندھو دریا سے نکالنے والے کنالوں کی ہم سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ یہ کنال نکال کر سندھ کے لوگوں سے سندھ کے حقوق چھینے جا رہے ہیں۔ انہوں نے وفاقی سرکار سے مطالبہ کیا ہے کہ سندھو دریا سے نکالنے والے 6 کنالوں کا کام فوری طور پر بند کیا جائے۔